अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब चैनल को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को अब चलता है 11वां महीना ज़िलक़ादा का 12 तारीख़ के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीस आती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख़ के बारे में, हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ आला रहमतुल्लाह की खिलाफत के बारे में। कल इनके बारे में बात करें हमें, उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु के पोतरे, उनकी खिलाफत के बारे में। खुलाफ़े राशिदा के बाद जिस खलीफ़ा का नाम बड़े अदब और एहतराम से लिया जाता है वो उमर सानी हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ आला रहमतुल्लाह हैं। खिलाफ़े राशिदा के बाद किसका तो नाम होता है, अदब से लेती को ये हज़रत का नाम कहते। खिलाफ़े राशिदा का तो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफ़ात हो गए बाद 4 जने, पहले आपको अबू बकर रज़ी अल्लाहु अन्हु की खिलाफत, फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु की खिलाफत चली, फिर हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाहु अन्हु, फिर हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु। ये 4 जने इनके मिलाए तो खलीफ़े राशिदा करके बोलती। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ आला रहमतुल्लाह 9 हिजरी में उस वक्त खलीफ़ा बने जब बनु उमैया की हुकूमत खिलाफत राशिदा के तर्ज से बिल्कुल हट चुकी थी। तसब और ख़ाबाइल गुरूर आम हो गया था। नेक आमाल बजाए अजर और सवाब के शोहरत और तारीफ़ के लिए किए जाने लगे। बैतुल माल खलीफ़ा की ज़ाती मिल्कियत और ख़ानदानी जागीर बन गया था। गाना सुनने और मौसीकी का रिवाज आम हो गया था। शख्सी और मौरिसी हुकूमत ने इस्लाह और तब्दीली के दरवाज़े बिल्कुल बंद कर दिए थे। ऐसे वक्त में इस्लाम को गालिब होने और हालात को बदल देने के लिए हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ आला रहमतुल्लाह ने खिलाफत को संभाला और अपनी हिकमत अमली से आलम इस्लाम में इनकलाब बर्पा कर दिया और कुरान और हदीस के मुताबिक ऐसी बेहतरीन खिलाफत की कि बहुत सारे मुसलमान की ज़बान पर ये जारी हो गया कि खुलफ़े राशिदा 5 हैं, अबू बकर, उमर, उस्मान और अली रज़ी अल्लाहु अन्हुम और उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ आला रहमतुल्लाह। दोमा क़िस्सा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजिज़े के बारे में, एक चमत्कार के बारे में। उमर भर दर्द से शिफा पाना। हज़रत साहिब रज़ी अल्लाहु अन्हु कहते हैं कि मेरे बदन में दर्द की शिकायत थी तो मुझको मेरी खाला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ले गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे लिए बरकत की दुआ फरमा दी। रावी कहते हैं मैंने साहिब को 94 साल की उम्र में बिल्कुल अच्छा देखा। वो कहते थे कि मुझे जो कुछ फैज़ पहुंचा है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ की बरकत से पहुंचा है। सही बुखारी हदीस 3540 ज़ुएद बिन अब्दुल रहमान आला रहमतुल्लाह के रेफरेंस में से। 3वीं बात, एक फ़र्ज़ के बारे में, अराफ़त में वक़ूफ़ करना। वक़ूफ़ करना का तो वो अराफ़त के मैदान में ठहरने को से बोलते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हज तो अराफ़ा में वक़ूफ़ करने का नाम है। अराफ़ा में ठहरने का नाम को हज बोलते हैं। नसाई 3016 अब्दुल रहमान बिन यमर रज़ी अल्लाहु अन्हु के रेफरेंस में से। इसमें क्या फ़ायदा का तो 9वीं ज़िलहिज्जा को तमाम हाजियों पर अराफ़ात में
وقوف کرنا کا تو ٹہرنا فرض کر ڈالے۔ 4واں قصہ ایک سنت کے بارے میں۔ خوما میں ربنا لک الحمد کہنا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب امام سمیع اللہ لمن حمدہ کہے تو تم ربنا لک الحمد کہو۔ صحیح بخاری حدیث میں 722 میں ہے سب باتیں۔ 5واں قصہ ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں۔ حاجی کو خوشخبری۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حاجی جب بھی اللہ تعالیٰ کی تسبیح اور تکبیر بیان کرتا ہے تو اس پر اس کو بشارت سنائی جاتی ہے۔ طبرانی اوسط 5455 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6ویں بات ایک گناہ کے بارے میں۔ اہل بدعت کا احترام کرنا۔ بدعت کا تو جو بھی شریعت میں نہیں ہے، شریعت کا تو جو بھی قرآن میں، حدیث میں، سنت میں نہیں ہے، نئے چیزوں کو اسلام میں لائے تو ایڈ کرتے اسے بدعت کے کام بولتے ہیں۔ اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے کسی بدعتی کی عزت کی تو اس نے اسلام کو مٹانے میں مدد کی۔ شعب الایمان 9464 ابراہیم بن میسرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ تو جو بھی قرآن میں، حدیث میں نہیں، وہ کام بالکل بھی کرنا نہیں۔ 7واں قصہ دنیا کے بارے میں۔ دنیا کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنت میں تمہارے لیے ایک کوڑے کے باقدر، کوڑا کا تو ڈسٹ بن بولتے نہیں اسے، اس کے باقدر جگہ دنیا اور اس کی تمام چیزوں سے بہتر ہے۔ پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم جانا چاہتے ہو تو قرآن پاک کی یہ آیت پڑھو، جس کا ترجمہ ہے، جس کو جہنم کی آگ سے بچا لیا گیا وہ کامیاب ہو گیا اور دنیا کی چیزیں دھوکہ ہے۔ ترمذی 3013 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ دنیا کی تمام چیزیں بھی، پوری دنیا بھی جنت میں کوڑا ہے تو اس کا بھی برابر ہو سکتا نہیں۔ 8واں قصہ آخرت کے بارے میں۔ بدلے کا دن۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ لوگوں کو ایک دوسرے کا بدلہ دلائے گا، یہاں تک کہ بغیر سنگ والی بکری کو سنگ والی بکری سے بھی اس کی زیادتی کے برابر بدلہ دے گا۔ طبرانی اوسط 5477 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 9واں قصہ طب نبوی سے علاج۔ پچنا لگانے سے آدھے سر کے درد کا علاج۔ پچنا کا تو ہجامہ کہتے ہیں، کپنگ، اس کے بارے میں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احرام کی حالت میں اپنے سر میں آدھے سر کی درد کی وجہ سے پچنا کا تو کپنگ لگوایا۔ بخاری حدیث میں 5700 میں ہے سب باتیں۔ 10واں قصہ آخری، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت کے بارے میں۔ کنجوسی سے بچو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کنجوسی سے بچو کیونکہ تم سے پہلی قومیں اسی کنجوسی کی وجہ سے تباہ ہوئی۔ ابو داؤد 1698 عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 12 ذی القعدہ کے بارے میں بات کر لیے۔ انشاءاللہ کل 13 ذی القعدہ کے بارے میں بات کر لیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔